Assalamu alaikum and hello to everyone. My name is Salman and you're watching my YouTube channel Educate Yourself, and I believe you're all doing very well in your lives. पिछले हफ्ते मैं वीडियो नहीं बना सका क्योंकि मेरी बेटी बीमार थी, तो टाइम बिल्कुल नहीं मिला मुझे वीडियो बनाने का। और अब जो उनसे मुझे जो कुछ टाइम मिला तो मैंने जल्दी से अब वीडियो बनाना शुरू की है। और अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं जल्दी से क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा शॉर्ट होता है। तो ऐसा है कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैं आपको कॉम्बिनेशन बताऊंगा दिमाग का और जिस्म का, रूह का और दिल का। तो वो बताने से पहले मैं ये ज़रूर मेंशन करना चाहूँगा कि कुछ लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि आपके जो उनसे हैं व्यूअर्स जो उनसे वो बढ़ नहीं रहे या व्यूअर्स कम हैं, तो वो यानी कि वो बात करते हैं कि आप अपनी वीडियोस में कुछ मिर्च मसाला ऐड करें। तो बात सिर्फ इतनी है कि मैंने आपसे पहले ही कहा था कि मैं नेचुरल रहूँगा सबके साथ इस अपनी वीडियोस में। और सेकेंडली कि तालीम हासिल करने वाले जो सही रास्ते की तालीम हासिल होती है, जहाँ पे आप इंसान बनते हैं, वो बहुत कम लोग होते हैं। तो आई एम सॉरी कि मैं थोड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, तो मुझे यानी कि मैं साफ बात करता हूँ कि उसमें कुछ यानी कि दो राहें नहीं होना चाहिए कि कोई डिप्लोमेसी और वो उस किस्म हिपोक्रेसी में नहीं जाना चाह रहा मैं। तो ये तो आप हिस्ट्री में भी देखेंगे, इवन के कुरान पाक में भी यही साफ लिखा हुआ है कि अगर आप सूरह यासीन पढ़ें तो उसमें भी बहुत क्लियरली वाज़ह लिखा हुआ है कि इनमें बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो ईमान नहीं लाएंगे। ईमान लाने का मकसद उसमें अब मैं उसकी डिटेल में तो नहीं जाऊँगा, लेकिन मैं आपसे इतना कहूँगा कि जहाँ पे इंसान बनने का प्रोसेस होता है ना, वहाँ पर हमारा रुझान कम होता है। हाँ, किसी के ऊपर हमने क्रिटिसाइज़ करना हो तो वो उसकी तरफ हम लोग ज़्यादा, या मिर्च मसाला डालना हो उसके ऊपर हम ज़्यादा फ़िदा हो जाते हैं। इसको मैं प्रूव भी करूँगा आप लोगों के साथ आज की वीडियो में। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा अहम है, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। आई डोंट केयर कितने लोग देख रहे हैं, मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि जितने भी देख रहे हैं आप काइंडली इस वीडियो को ज़रा गौर से सुनिएगा और देखिएगा। तो इसमें बहुत सी चीज़ें आपको पता चलेंगी। आपको मैं प्रूव करूँगा कि कैसे दिमाग आपके साथ खेलता है और कैसे हम लोग जो उनसे हम एक अजीब से बबल में हैं। तो अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। अच्छा, तो दिमाग जो उनसा है, दिमाग अगर इसके सामने एक मुकम्मल चीज़ आए तो उसको ठीक तरीके से उसको पकड़ नहीं सकता। ठीक है, मेरे कहने का मकसद मतलब ये है कि जब दिमाग किसी चीज़ को देखता है तो वो उसके हिस्से कर देता है, उसको हिस्सों में तब्दील कर देता है। मिसाल के तौर पे अगर आप किसी को देखें, किसी इंसान को देखें, या आप अपने शोहर बीवी को देख रहे हैं, बीवी शोहर को देख रहे हैं, बच्चों को देख रहे हैं, अपने दोस्तों को देख रहे हैं, तो आपका दिमाग उनके हिस्से करेगा। आंखें हैं, ये बोल रहा है, ये इसका चेहरा है, ये इसके कान है, ये इसके बाल हैं, ये खूबसूरत है, ये खूबसूरत नहीं है, इसकी बातें बहुत अट्रैक्टिव हैं और इसकी बातें फजूल है। दिमाग इस तरह चलता है। ठीक है, दिमाग बना कैसे है या इसमें क्या कंपोनेंट्स हैं उसकी डिटेल में नहीं जाना चाहूँगा क्योंकि उसके मुख्तलिफ हिस्से होते हैं। मिसाल के तौर पर कॉन्शियसनेस, अनकॉन्शियसनेस, सब कॉन्शियसनेस, तो ये इसके डिफरेंट हिस्से हैं, उसमें नहीं मैं जाऊँगा। मैं आपको सिर्फ यही बताऊँगा कि दिमाग काम कैसे करता है और ये कैसे इफेक्ट डालता है आपके ऊपर। अच्छा, तो दिमाग के अंदर ये क्वालिटी नहीं है कि जब किसी की चीज़ को देखेगा तो उसको एक समझ के उसको पकड़ लेगा, नहीं, ये उसके हिस्से करेगा। जब वो इसके हिस्से करेगा तो उसके बाद क्या होगा, उसमें फ़र्क पैदा होना शुरू हो जाएगा क्योंकि ये इसको डिफ्रेंशिएट करेगा। ये अच्छा, ये बुरा है, ये ठीक है, ये गलत है। दूसरी चीज़, अगर हम इस चीज़ के ऊपर गौर करें कि ये अच्छा है, ये बुरा है, ये ठीक है, ये गलत है, तो हमें तो ये बात सुनने में बहुत अच्छी लग रही है कि हाँ ये तो बहुत ज़बरदस्ती बात है, इसमें तो कोई ये हमें मिसगाइड कहाँ पर कर रहा है। लेकिन सब्र कीजिए, आगे चलते हैं। दिमाग की दूसरी जो खसूसियत है, क्योंकि दिमाग बनाया ही खुदा ताला ने ऐसी नौयत का है कि ये अपने मुताबिक काम कर रहा है। जिस तरह दिल का काम होता है ना कि हार्ट बीट देना, वो चलता जा रहा है, उसका काम ही यही है। ठीक है, दिमाग का काम भी यही है, सोचों को पैदा करना, डिफ्रेंशिएट करना, हर चीज़ को। दूसरे इसका जो से इसकी चीज़ है दिमाग की, ये अपने आप को बचाता है। ठीक है, ये अपने आप को आप ये सोचेंगे हम अपने आप को कैसे बचाता है।
दिमाग जो है आपके जिस्म की आपके सर के अंदर है, ठीक है, आपकी बॉडी के अंदर है, इस लिबास के अंदर है. ये लिबास डैमेज हुआ, दिमाग ख़त्म हो जाएगा. यानी कि अगर इस जिस्म को मसला पड़ गया, दिमाग वहाँ पे फिर कुछ नहीं कर सकता, वो बैठा रहेगा इसके साथ ही. तो दिमाग का जो सा काम होता है वो इस जिस्म को बचाना है, ठीक है. अब जो जिस्म को बचाना है उसके लिए वो कुछ भी करेगा, ठीक है. उसमें वो हर लिहाज से ऐसे ही सोचेगा कि मेरे जिस्म को क्या फ़ायदा होगा, मुझे क्या फ़ायदा होगा. फॉर एग्जांपल कि अगर आप आप एक बिजनेस में हैं, ठीक है, या एक फैमिली है आपकी, आप वहाँ पर जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं, तो वहाँ पर क्या होगा कि दिमाग सोचेगा कि मुझे क्या फ़ायदा होगा इस बंदे से, मैं जो बिज़नेस कर रहा हूँ इससे मुझे कितना हिस्सा मिलेगा, मेरा क्या सिलसिला मुझे मिलेगा. कि क्यों उसको हिस्सा चाहिए दिमाग को, क्योंकि उसको इस बॉडी को जो है इस लिबास को मोटा रखना है, ज़बरदस्त रखना है. और इस जो जिस्म है, जो लिबास है, इसकी नौयत खुदा ताला ने ऐसे बनाई है कि इसकी जो ग़िज़ा वो ज़मीन से पैदा करवाई है, और उसके लिए एक सिलसिला पूरा बना दिया हुआ है कि कैसे होगा, हल चलेगा, फिर उसके बाद फिर पैसा आ गया, फिर सोना आ गया, चांदी आ गया, ये सब चीज़ें आ गई उसके अंदर. तो दिमाग उस एंगल पे लेकर जाएगा कि मुझे इस जिस्म को मोटा ताज़ा रखना है, क्योंकि दिमाग की जो सी ग़िज़ा है ना वो सोचें हैं, ठीक है. दिमाग की अपनी ग़िज़ा सोचें हैं, जो फजूल किस्म की सोचें आपके अंदर पैदा होती हैं, वो उसकी ग़िज़ा है, ठीक है. लेकिन उसने जिस्म को ताज़ा रखना है ताकि वो चलता रहे. अब जब वो अपने फ़ायदे की बात सोचने लगता है तो उसमें क्या होता है कि जब भी इंसान अपने फ़ायदे के लिए निकलता है, दिमाग अपने फ़ायदे के लिए निकलता है, तो जो दूसरा देखने वाला होता है वो फिर जजमेंटल हो जाता है. वो जज करता है कि ये बंदा कितना खुदगर्ज है, ये बंदा कैसा है. इसमें बंदे की गलती नहीं है, इसमें बंदे की गलती नहीं होती, क्योंकि बंदा जो उनसे है वो गुलाम है, ठीक है. या तो वो अपने दिमाग का गुलाम होगा या वो अपने दिल का गुलाम होगा. आगे जाके इसकी तफसील में बताऊंगा कि ये दिमाग और दिल कहाँ पे अटैच हो रहे हैं जाके, ये मैं सब बताऊंगा आपको. तो उसमें बंदे की गलती नहीं होती. लेकिन अब दिमाग जो ज़्यादा वो ज़ाहिरी चीज़ों के ऊपर आपको ग्रिप करता है, आपके ऊपर, आपके जिस्म के ऊपर. तो वो आपको यही दिखाता है कि ये जो सामने एक जिस्म खड़ा है ना, ये एक दूसरी चीज़ है, क्योंकि इसने डिफ्रेंशिएट करने से तो एक लेनी नहीं ना, एक चीज़ को लेना ही नहीं है इसने. तो वो जो सामने एक चीज़ खड़ी है, आपका एक जिस्म खड़ा है, वो उसको अलग बनाएगा. जब वो उसको अलग बनाएगा तो वो आपको बताएगा कि ये बंदा जौन सा है ये सेल्फिश है, या ये बंदा जौन सा है बहुत ज़्यादा ढीठ है, ये धोखेबाज है. हालांकि वो वही दिमाग है जो उसके अपने अंदर है, ठीक हो गया. लेकिन दिमाग उसको एक तरीके से पकड़ नहीं सकता, इसीलिए वो फर्क पैदा होता है. अब इसमें दिमाग, मैंने पहले भी बताया कि दिमाग को बनाने वाले ने ऐसा ही बनाया है. अच्छा जी, अब इसकी आपको मैं बताता हूँ कि मज़े की चीज़ बताता हूँ. अगर आप गौर करें, आपको साथ साथ कुरान का भी हवाला देता हूँ, ठीक है. आप देखिएगा ये मामला चल क्या रहा है. आप जरा चेक कीजिएगा कि कैसे खूबसूरती के साथ ये सारी चीज़ें चल रही हैं, हम किस बबल में हम हैं, आपको पता चलेगा. जब आपको कुरान का एक हवाला देता हूँ, एक कहानी सुनाने लगा हूँ कुरान पाक से लेके, ठीक है. जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब शैतान को हुक्म हुआ कि तुमने फरिश्तों के साथ कि तुमने इसको आदम को सजदा करना है, तो आपने देखा होगा कि उसने, शैतान ने क्या जवाब दिया था. शैतान ने जवाब दिया था कि ये तो मिट्टी से बना है, मैं आग से बना हूँ. अब आप देख लें, ज़रा गौर कीजिएगा कि क्या चल रहा है. उसका दिमाग चल रहा है, ठीक है. वो डिफ्रेंशिएट कर रहा है चीज़ों को, ये आग है, ये मिट्टी है, ये पानी है. उसने एक चीज़ नहीं लेनी, उसने डिफ्रेंशिएट करना है. जब उसने ये डिफ्रेंशिएट किया तो अब आपको अंदाज़ा हो रहा है कि आपका जो हकीकी शैतान है वो आपके यहाँ पर है, जो चीज़ों को अलग कर देता है, फ़र्क डाल देता है कि ये है, मैं हूँ. आपको एक और आपको मज़ीद में हवाला देता हूँ. तर्जुमा बताऊँगा क्योंकि मैं हाफिज़ तो हूँ नहीं,
تو ترجمہ مجھے یاد ہے، میں ترجمہ آپ کو بتاؤں گا. ایک قرآن کی آیت ہے کہ شیطان جو تمہیں ہے وہ تمہیں خوف دلاتا ہے مال و دولت اور اپنے مال و دولت کی کمی کا اور بیوی بچوں کو اور یہ سب چیزوں کا وہ خوف دلاتا ہے. اب آپ دماغ کی نوعیت دیکھیں، میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ دماغ کیسے چلتا ہے کہ یہ اپنا فائدہ دیکھتا ہے. اگر آپ نے کسی کی مدد کرنی ہے تو یہ امیڈیٹلی آپ سے کہے گا کہ نہ دے، سب سے پہلے تو نہ دے. لیکن آپ پھر بھی کہو گے کہ نہیں میں نے مدد کرنی ہے تو یہ کہے گا اچھا 10 کی بجائے 5 دے دے، تیرا مال ختم ہو جائے گا، تیرے پاس گنتی کے پیسے پڑے ہوئے ہیں. اب آپ دیکھیں نا کیسے چل رہا ہے کام، کیسے چل رہا ہے. ٹھیک ہے. حقیقت میں جو شیطان ہے وہ یہاں پر بیٹھا ہوا ہے اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کا نام انا ہے. ٹھیک ہے. اس کو آپ سیلفشنس کہتے ہیں، انا کہتے ہیں، میں کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ دماغ جو سا ہوتا ہے ایسا کام کرتا ہے کہ اس نے آپ کو ہر اس چیز کے اندر شک پیدا کر دینا ہوتا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، اگر میں یہ کروں گا تو پھر کیا ہو جائے گا میرے ساتھ. یہ چیزوں میں شک پیدا کرتا ہے. ایک حدیث شریف آپ کو یہاں پہ بتا دیتا ہوں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس چیز میں شک پیدا ہو اس کو چھوڑ دو. ٹھیک ہے. اب شک کی جڑ کہاں سے آ رہی ہے؟ وہ آپ کی یہاں سے آ رہی ہے کہ ہر لمحہ آپ اپنے فائدے کے پیچھے بھاگ رہے ہو کہ یہ کیسے مجھے مل جائے، یہ چیز مجھے مل جائے. اور فائدے کے پیچھے بھاگتے بھاگتے سب سے جو بری چیز ہے اس کے اندر، جو چیزوں کو فرق کر دینا، ڈیویلٹی پیدا کر دینا. اب ڈیویلٹی جون سی پیدا ہوتی ہے وہ شرک ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اب میں اس کے اندر نہیں جانا چاہ رہا کیونکہ میں آپ کو کسی اور چیز کی طرف بات کر رہا ہوں میں. اچھا، دل اور روح کا کیا تعلق ہوتا ہے؟ دل جو سا ہوتا ہے، اچھا سب سے پہلے تو یہ جو جسم ہے آپ کو پتا ہے مٹی سے بنا ہے. ٹھیک ہے نا. جسم مٹی سے بنا ہوا ہے اور دماغ جو سا اس کے ساتھ اٹیچ ہے تو وہ اسی چیز کو دیکھے گا، وہ آپ کو دنیا کے چکر میں رکھے گا. دماغ اس چیز کو کبھی ایکسپٹ نہیں کر سکتا جو نظر نہ آ رہی ہو. ٹھیک ہے. جو نظر نہیں آتا دماغ اس کو ایکسپٹ نہیں کرتا. اگر کسی نہ کسی وجہ سے وہ اگر ایکسپٹ کرنے پہ مجبور بھی ہو جائے تو اس کے اندر شک میں پڑا رہتا ہے، پتہ نہیں یہ ہے کہ نہیں ہے، ہوگا کہ. اب کتنے لوگ کہتے ہیں کہ اللہ مالک ہے، اللہ دینے والا ہے، اللہ کرے گا، لیکن پھر بھی وہ دوسروں کے دروازوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں. غور کیا نا آپ نے؟ کیوں؟ یہی وجہ ہے. دماغ اس چیز کو ایکسپٹ کرتا ہی نہیں ہے کہ جو دیکھیں جو چیز بنی ہی دنیا کے لیے ہے، جس کا تعلق ہی دنیا کے ساتھ ہے، اس نے بات کو دیکھا ہی نہیں ہے، وہ جانتا ہی نہیں ہے، تو وہ کیسے اس چیز کو ایکسپٹ کر سکتا ہے؟ نہیں کرے گا کیونکہ اسے معلوم ہی نہیں ہے. تو وہ غیب جو سا ہے، جو اب آپ کے ایمان کی جو صورتیں ہیں اس میں اللہ پر ایمان لے کر آنا جو غیب ہے. ٹھیک ہے. جو ظاہر اور باطن دونوں ہے، لیکن باطن میں وہ ایمان نہیں لاتا، دماغ نہیں چلتا. وہ آپ جو مرضی کر لیں اس کے ساتھ، وہ اس نے نہیں چلنا اس کے اوپر. اور اسی طرح آپ کے فرشتوں کے اوپر ایمان لانا، فرشتے بھی آپ نہیں دیکھ سکتے. ٹھیک ہے. آپ اپنے آپ سے پوچھ لیں نا یہ سب چیزیں، اپنے ارد گرد دیکھ لیں. لوگ کتنا کہتے ہیں کہ جی توکل اللہ، ہمیں بہت زیادہ توکل ہے، ہمیں بہت زیادہ ایمان ہے، ہم ایمان میں تو بہت آگے بڑھ گئے ہیں، لیکن پھر بھی اپنی ضروریات کے لیے وہ کہتے ہیں کہ جی انسان کی ضروریات کے ہوتا ہے، خدا نے انسان کو ہی پیدا کیا دوسروں کے لیے. اب یہ ایک الگ بحث ہے، اس کے اندر میں جانا نہیں چاہوں گا ابھی کیونکہ چیز کسی اور چیز کے اوپر بات ہو رہی ہے. دل اور روح جو سی ہوتی ہے. اب جو روح ہے، روح جو بنی ہے وہ آسمان سے بنی ہے، وہاں سے آئی ہے، یہ جانتی ہے وہاں کے راز. ٹھیک ہے. اور جو دل ہے، اس کو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، آپ سب نے سنا ہوگا کہ میں اپنے بندہ مومن کے دل میں رہتا ہوں. ایسا ہی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ دل اور جو روح ہے ان کا تعلق غیب سے ہے. وہ غیب کو جانتے ہیں،
وہ غیب کی طرف بھاگتے ہیں. آپ کا سڈنلی آپ فیل کرتے ہوں گے کہ آپ کا دل ایک دم سے خوفزدہ ہو جاتا ہے کسی چیز کو دیکھ کر, یا پھر آپ جو سے کسی کو دیکھ کر آپ کو رحم آ جاتا ہے. دماغ کو رحم نہیں آتا, دل کو رحم آتا ہے. کیوں؟ یہ جانتا ہے ادھر کے راز, غیب کے راز جانتا ہے یہ. تو روح اور جسم جو ان سے, روح اور جو دل ہے, ان کا جو کمبینیشن ہے, یہ کمبینیشن ایسا ہے کہ اس نے آپ کو اس چیز کی طرف لے کر جانا جو نظر نہیں آ رہی. اب فرق بتا دیتا ہوں میں آپ کو, یہ کیسے آسان بنا دیتا ہوں. دماغ آپ کے ہاتھ میں پیسہ ہے, دیکھے گا کتنا ہے, کیسا ہے, میرے لیے فائدہ مند ہے کہ نہیں ہے, وہ ساری چیزیں دیکھ کے ڈیسائیڈ کرے گا. دل جو سا ہے, دل کیا کرتا ہے؟ دل فیلنگز کو کاؤنٹ کرتا ہے. آپ کے دل میں رحم آیا, کتنا رحم آیا, جتنا رحم آیا اتنا ہی آپ نے دیا. جتنا رحم, جتنا پیار آیا آپ نے اتنا ہی اظہار کیا. تو وہ اندیکھی چیز کو کاؤنٹ کر رہا ہے, اور دماغ دیکھی ہوئی چیزوں کے اوپر کاؤنٹ کرتا ہے. تو اسی لیے جو سا ہے, دل اور دماغ دونوں میں بہت فرق ہے. آپ نے سنا ہوگا اہل دل. جو اہل دل ہوتے ہیں, اہل دل کون ہوتے ہیں؟ ولی اللہ ہوتے ہیں, اولیاء اللہ ہوتے ہیں, ولی اللہ ہوتے ہیں, نبی ہوتے ہیں, پیغمبر ہوتے ہیں. اہل دل وہ ہوتے ہیں کیونکہ دل کو راستہ معلوم ہے. جب تک آپ دماغ کے چکر میں رہو گے, جب تک آپ دماغ کے ان ہیلوں میں رہو گے کہ مجھے, میں یہ ہو جائے گا, مجھے میں یہ دے دوں گا تو میرا کیا بنے گا, تو ان چکر میں رہو گے تو اسی چکر میں آپ لوگ فارغ ہو جاؤ گے. ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ نے دل کی آواز سنی, دیکھیں نا, حدیث شریف آپ کو بتاتا ہوں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انسان کے اندر ایک گوشت کا لوتھڑا ہے, جو سیدھا رہے تو سب معاملات ٹھیک ہیں, جو بدل جائے, ٹرن اراؤنڈ ہو جائے, یعنی کہ وہ ٹیڑھا ہو جائے, تو آپ کے سب معاملات خراب ہو گئے. تو پھر فرمایا خبردار وہ دل ہے, خبردار وہ دل ہے, خبردار وہ دل ہے. ٹھیک ہے. تو ابھی کے لیے میں اس کو یہیں پر ہی اس ویڈیو کو ختم کروں گا. ٹھیک ہے. مزید آگے بھی آپ کو اسی طرح میں آپ کو لے کر چلوں گا, مزید ڈیپ ڈاؤن ہم جاتے جائیں گے. لیکن میں تھوڑا تھوڑا سا, میں نے پہلے بھی کہا تھا, لے کر چلوں گا تاکہ آپ غور کریں. میں جو ویڈیو بنا رہا ہوں آپ اس کے اوپر کائنڈلی غور کریں. یہ فائدہ مند کام ہے. ٹائم بہت تھوڑا سا ہے, مختصر سا ٹائم ہے ہمارے پاس. ہم نے جانا ہے, تیاری پکڑنی ہے, تاکہ آگے جواب دینا ہے ہم نے. تو خدا را آپ جو ان سا اس چیزوں کے اوپر غور کریں. اور ہاں, جو لوگ انڈینز ہیں جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, اگر وہ یعنی کہ خود کو انڈینز کہتے ہیں, ٹھیک ہے, بھائی ہیں ہمارے, تو ویسے ہی ایک ٹیگ لگ گیا ہوا ہے پاکستانی, انڈین اور کرسچنز اور جوز. تو ان کا بھی اگر وہ اپنی جو کتاب ہے اس کا مطالعہ کریں تو اس کے اندر لکھا ہوا ہے ان کا سب سے بڑا ولن کون سا تھا ماضی میں؟ راون. ٹھیک ہے. اور راون کو وہ کیا کہتے ہیں؟ 10 سڑ والا, کہ اس کے 10 سڑ تھے. اب اس کے 10 سڑ تو نہیں ہو سکتے, لیکن اس کے جو اندر شیطان گھسا ہوا تھا نا, وہ بہت زیادہ خطرناک تھا. وہ 10 ٹائمز مور تھا اپنی انا میں, اپنے اس غصے میں, انا میں, اور چیزوں کو جکڑنے میں. تو اپنی وہ کتاب کا اگر آپ مطالعہ کریں تو اگر آپ اس کو تھوڑا سا ٹرن اراؤنڈ کریں اس کو, آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کے 10 سڑ والا راوڑ جو تھا وہ یہ تھا جو حقیقی آپ کا شیطان ہے. کیونکہ شیطان کا یہی کام ہے کہ ڈفرینشیٹ کرنا. دل جو ہے وہ آپ کو جوڑ دیتا ہے خدا کے ساتھ. دیکھ لینا ہر فیلنگز جو نکلتی ہے وہ آپ کو خدا کے ساتھ جوڑتی ہے جا کر. تو خیر, مزید ویڈیو کو آگے بھی بڑھائیں گے, بات کریں گے اس کے اوپر, کیونکہ ٹائم بہت زیادہ شارٹ ہوتا ہے میرے پاس, تو میں زیادہ ڈیٹیل سے نہیں جا سکتا, لیکن سٹیپ بائی سٹیپ پوچھ چلیں گے. تو آپ ویڈیو کو لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. تعلیم کی بات ہے, تعلیم حقیقت کی بات ہے, جیسا آپ کو بہتر لگے. لیکن اگر آپ کچھ بھی نہیں کرنا چاہ رہے, نہ سبسکرائب کرنا چاہ رہے, نہ لائک کرنا چاہ رہے, نہ شیئر کرنا چاہ رہے, کوئی بات نہیں, نہ کیجیے. لیکن جو بھی میری بات کو سن رہا ہے, میری ان باتوں کے اوپر غور ضرور کیجیے. یا یہ ہیڈ اینڈ ٹیل بنائے گا یہ,
تو آپ پھر اپنا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.